हुकूमत ने एक बार फिर अवाम पर महंगाई का बम गिरा दिया। रात गए पेट्रोल 6 रुपये 72 पैसे महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत में इजाफे पर शहरी हुकूमत पर फट पड़े। कहते हैं अवाम को कोई रिलीफ नहीं दिया जा रहा। एक बार फिर अवाम पर पेट्रोल बम दाग दिया। पेट्रोल की कीमत में एक बार फिर 6 रुपए 72 पैसे फी लीटर का इजाफा कर दिया। शहर के पेट्रोल पंप्स पर कीमत 234 रुपए 61 पैसे फी लीटर हो गई। शहरियों का कहना है कि महंगाई ने पहले ही कमर तोड़ रखी है। पेट्रोल की कीमत में इजाफा अवाम पर बोझ है। अखराजात में मजीद इजाफा हो गया, लेकिन ज़राए आमदनी में कोई इजाफा नहीं है। आलमी मार्केट में तेल सस्ता होने के बावजूद हुकूमत ने अवाम पर बोझ डाल दिया, जो जुल्म है। गरीब इंसान के लिए ज़्यादातर जुल्म है। जैसे हम लोग हैं, हम मज़दूर आदमी हैं, तकरीबन हमारी मज़दूरी 1200 रुपये मज़दूरी है, और हम लोग जो हैं बहुत ऐसे समझो कि मजबूर हैं कि हम लोग ये मजबूरी में चला रहे हैं। यार बहुत ही बुरे हाल है भाई, हम तो पिस गए हैं यार। बस भाई ये अभी हम लोगों को तंग कर रहे हैं बिल्कुल, और हम लोग बिल्कुल बज़न हो गए हैं। अभी क्या करें, हमारी रोज़ी बिल्कुल ख़त्म हो गई है, हमारा रोज़गार बिल्कुल ख़त्म हो गया। महंगाई के सताए शहरियों ने हुकूमत से फौरी पेट्रोलियम मसूनात की कीमतों में कमी का मुतालबा कर दिया। कहा कि हुकूमत में आने से कबल दावे बहुत किए, मगर अवामी रिलीफ के लिए कोई इकदाम नहीं किए गए। कैमरामैन हसनैन जाफरी के हमरा हबीब खान, सिटी 21। पेट्रोल की कीमत में हुकूमत की जानिब से एक बार फिर इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 72 पैसे का इजाफा हो गया। पेट्रोल महंगा होने पर कराची के शहरियों ने बरहमी का इजहार कर दिया। तफसीलात के लिए बात करेंगे हबीब खान से, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी हबीब, आगाह कीजिएगा। हुकूमत की जानिब से एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो है वो इजाफा कर दिया गया है, जिस पे कराची के शहरी जो है वो बिलखुसूस गम व गुस्से का इजहार करते दिखाई दे रहे हैं। कराची के शहरियों से जब हमने बात की, सुबह जब पेट्रोल पे पहुँचे हैं, तो उन्होंने यही उनका कहना था कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इस वक्त जो इजाफा है वो बिला जवाज़ है। इस वक्त आलमी मार्केट के अगर सूरत हाल की बात करें तो सबका यही कहना है कि एक तरफ तो दुनिया भर में जो तेल की कीमतें हैं उसमें कमी आ रही है, दूसरी जानिब डॉलर की जो कीमत है उसमें भी कमी आई है। रुपया अपनी जो कदर है उसमें बेहतरी दिखा रहा है, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत की जानिब से जो आवाम पर जो पेट्रोल बम गिराया गया है और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो इजाफा किया गया है, उस पर शहरियों का यही कहना है कि हुकूमत को इस वक्त जो है वो आवाम को रिलीफ के इकदाम करने चाहिए थे। इसके बरक्स जो इजाफा किया गया है ये फिर आवाम की जेब पर बोझ बनेगा और एक और महंगाई का जो तूफ़ान है वो बरपा होगा। तो सिर्फ यही मुतालबा कर रहे हैं कराची के शहरी बिलखुसूस के हुकूमत पेट्रोल जो कीमतें हैं उसमें आवाम को जो है वो रिलीफ फराहम करे। ठीक है हबीब, आपका बहुत शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज शरीफ ने पेट्रोल की कीमत में इजाफे का फैसला मुस्तरद कर दिया। ट्वीट में कहा कि आवाम के साथ खड़ी हूँ, कीमतों में इजाफे के फैसले की तायीद नहीं कर सकती। नवाज शरीफ ने भी फैसले की सख्त मुखालफत की है, यहाँ तक कह दिया कि वो आवाम पर मजीद एक पैसे का बोझ नहीं डाल सकते। अगर हुकूमत की कोई मजबूरी है तो वो इस फैसले में शामिल नहीं और मीटिंग छोड़कर चले गए। 400 स्क्वायर यार्ड पर कैसे पोर्शन बन गए, जिम्मेदार एसबीसी अफसरान को नौकरी पर रहने का हक नहीं। हाई कोर्ट का पोर्शन बनाने के केस में डीजी एसबीसी को इंक्वायरी का हुक्म। गैर कानूनी तामीरात की इजाज़त देने वाले अफसरान की निशानदही की जाए, कार्रवाई करके 30 रोज़ में फहरिस्त जमा कराएं। अदालत की हिदायत। डिप्टी डायरेक्टर एसबीसी पर शदीद इजहार बरहमी। रिमार्क्स दिए कि बिल्डिंग बनते वक्त आप लोग नहीं देखते, ऐसे लोगों को यहीं पेश करते हैं जो गूंगे बहरे हों। मौसम के हवाले से आपको बताएं तो शहर कायद इस वक्त हब्स की लपेट में है। शहर में आज भी बादल जमकर बरसेंगे। महकमे मौसमियात के मुताबिक शहर में कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश का इम्कान है। तफसीलात के लिए बात करेंगे आदिया नाज से। जी आदिया, बताएगा मौसम कैसा रहेगा शहर कराची का? शहर कायद के मौसम की अगर बात करें तो आज सुबह से ही कराची के मुख्तलिफ इलाकों में हब्स की कैफियत महसूस हो रही है। महकमा मौसमियात का ये बताना है कि मतला शहर का जो है वो जुज़वी तौर पर अबर आलूद है, जबकि इस वक्त शहर के जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं नूरियाबाद की साइड पर जो है बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है और ख़ासी तेज़ बारिश है, लेकिन ये बताया जा रहा है कि ये सिलसिला 1 से 1.5 घंटे में कराची में दाखिल हो सकता है। फिर कराची में भी बादल बरसने के इम्कानात हैं और मुमकिन तौर पर जो है वो कराची में तेज़ बारिश हो सकती है। इसके अलावा इस वक्त का जो मौजूदा दर्जा हरारत है वो 32 डिग्री सेंटीग्रेड है। हवा में नमी का तनासुब 67% बताया जा रहा है, जबकि शुमाल मशरिकी सिम से हवा की जो रफ्तार है वो तकरीबन 10 से 15 नॉटिकल माइल है। महकमा मौसमियात ने बताया है कि शहर में जो है वो आज भी तेज़ और हल्की बारिश के इम्कानात हैं, कहीं कहीं दरमियाने दर्जे की बारिश भी हो सकती है। और ये जो सिलसिला आज के हवाले से महकमा मौसमियात ने बताया था कि आज से शुरू होगा, ये 18 अगस्त तक जो है वो जारी रहेगा। तेज़ बारिश से नशीबी इलाके जो है वो भी ज़ेर आब आ सकते हैं। ताहम इस स्पेल के दौरान जो कि आज से 18
اگست تک ہے. کتنی بارش ہوگی یہ کہنا محکمہ موسمیات کا بتانا ہے کہ قبل از وقت ہوگا. البتہ شام میں رات میں جو درجہ حرارت تھا کم سے کم وہ 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا. میکسیمم ٹیمپریچر 33 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے. جبکہ اس وقت جو ہے بارش سے قبل جو حبس ہوتی ہے کراچی میں اس کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور شدید گرمی جو ہے محسوس ہو رہی ہے. محکمہ موسمیات نے بتایا ہے کہ ہیومیڈیٹی اس وقت بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک سسٹم جنریٹ ہو رہا ہے جس کی وجہ سے کراچی کا ٹھیک ہے عادیہ، آپ کا بہت شکریہ. شہر کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا. سرجانی، کرنگی کریک، کیٹی بندر میں بارش ہو رہی ہے. آپ کو بتائیں گے شہر کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ شروع ہے. سرجانی، کرنگی کریک، کیٹی بندر میں بارش کا سلسلہ جاری ہے. تفصیلات کے لیے بات کریں گے سعود بن مرتضیٰ سے. جی سعود، بتائے گا کہ کن علاقوں میں بارش ہو رہی ہے؟ جی ہاں بالکل. دیکھیں صبح سے کراچی میں گرمی اور دھوپ نکلی ہوئی تھی لیکن اچانک جو ہے کالے بادل برسنا شروع ہو گئے. سرجانی، اورنگی اور اطراف میں جو علاقے ہیں وہاں پر جو ہے دیر بارش ہوئی اور اب ہفتے ہفتے جو ہلکی اور تیز بارش کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے جس سے موسم بھی کافی خوشگوار ہو گیا اور جو گرمی کا زور ہے وہ بھی ٹوٹ گیا ہے. صبح سے ہم دیکھ رہے تھے کافی گرمی تھی اور سخت دھوپ تھی لیکن اچانک جو ہے مختلف علاقوں میں تیز اور ہلکی بارش کا سلسلہ. جی ٹھیک ہے سعود، آپ کا بہت شکریہ. روپے نے جان پکڑ لی ہے. انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 48 پیسے سستا ہو گیا ہے. انٹر بینک میں ڈالر 213 روپے کی سطح سے بھی نیچے آ گیا ہے. انٹر بینک میں ڈالر 213.98 روپے سے گھٹ کر 212.50 روپے تک گر گیا ہے. ڈالر سستا ہونے کے اثرات سامنے آنے لگے. گاڑیوں کی قیمت بڑھنے کے بعد کم نہ ہونے کی روایت تبدیل ہو گئی. ڈالر مہنگا ہونے پر ٹویوٹا انڈس موٹرز نے مختلف ماڈلز کی قیمت میں 9 لاکھ سے 31.5 لاکھ روپے تک کا اضافہ کر دیا تھا. اب کمپنی نے مختلف ماڈلز کی گاڑیوں کی قیمت میں 2,60,000 سے 11,40,000 روپے تک کی کمی کا اعلان کر دیا ہے. تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے اشرف خان سے. جی اشرف، آگاہ کیجیے گا نئے ریٹس کے حوالے سے. ڈالر کی قیمتوں میں کمی کے اثرات آنے لگے ہیں اور پہلی بار ایک روایت چینج ہوئی ہے. انڈس موٹر نے جو گاڑیوں کی قیمتوں میں دیکھا جائے جو 15 روز پہلے جو ہے 9 لاکھ سے 31.5 لاکھ روپے کا اضافہ کیا تھا. مختلف ماڈل کی گاڑیوں کی قیمت میں 2,60,000 روپے سے 11 لاکھ روپے تک کی کمی کر دی. اور یہ جو اعلان کیا ہے کہ جو ڈالر کی قیمت میں کمی ہوئی ہے ساتھ میں CKD کی جو قیمت ہے اس میں کمی ہوئی، اس کی وجہ سے مختلف ماڈلز کی گاڑیوں کی قیمت میں کمی کر دی ہے. اور یہاں پہ دیکھا جائے جو یارس ہے اس کی قیمت میں جو ہے مختلف جو ماڈلز ہیں 2,70,000 سے 2,80,000 روپے کی کمی کی ہے. اور اس کے ساتھ کرولا جو ہے 1.6 کی جو مختلف ماڈل ہیں آٹومیٹک اور مینول اس میں 3,30,000 سے 3,50,000 تک کی کمی کی ہے. اور دیکھا جائے کرولا جو 1.6 ہے وہ آٹومیٹک جو گاڑی ہے اس میں 3,60,000 سے 4,10,000 روپے کی کمی کی ہے. اور اگر دیکھا جائے پھر اس کے بعد جو دیگر ماڈلز ہیں جو ریوو ماڈل ہے جو انڈس موٹر کا اس میں جو ہے 6,50,000 سے 7 لاکھ روپے تک کی کمی کی ہے. اور سب سے زیادہ جو اضافہ کیا تھا جس میں ہم دیکھیں فارچونر میں تو فارچونر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں جو ہے ٹویوٹا نے تقریباً 31.5 لاکھ روپے کا اضافہ کیا تھا. لیکن اس وقت جو سامنے آئی ہے قیمت وہ تقریباً 10,20,000 سے 11,40,000 روپے تک کی کمی کی گئی ہے. جو موٹر ڈیلر کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ڈالر کی قیمت میں جو کمی ہے اس کے اثرات کی روایت جو ہے چینج ہوئی ہے کہ جو مسلسل 15 روز پہلے جو قیمتیں تمام جو کارساز کمپنی ہیں انہوں نے قیمتوں میں اضافہ کر دیا تھا لیکن ٹویوٹا نے کہ مثال کیا اور 15 اگست سے جو گاڑیوں کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا. ٹھیک ہے اشرف، آپ کا بہت شکریہ. ٹرینوں میں سفر کرنے والے شہری ڈول گئے. پاک بزنس ایکسپریس معطل ہونا معمول بن گیا. کراچی اور لاہور دونوں جانب سے آج بھی ٹرین نہیں چلے گی. پاکستان ریلویز کا اعلان، حکام کے مطابق مسافروں کو دوسری گاڑیوں میں ایڈجسٹ کیا جائے گا. جو مسافر سفر نہیں کرنا چاہتے وہ مکمل ریفنڈ بھی لے سکتے ہیں. ناگزیر وجوہات کے بنا پر معطل کیا گیا. پاکستان ریلوے تکلیف کے لیے معذرت خواہ ہے. رہنما PTI اس وقت پریس کانفرنس کر رہے تھے. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ عوام پر مہنگائی کا ایک اور بم گرانے کی تیاری. ملک ریٹیلرز نے ایک بار پھر شہر میں دودھ کی قیمتوں میں اضافے کا عندیہ دے دیا. جنرل سیکرٹری ملک ریٹیلرز ویلفیئر ایسوسییشن عبدالوحید گدی کا کہنا ہے کہ موجودہ مہنگائی اور بارش کی تباہ کاریوں کی وجہ سے ڈیری انڈسٹری تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے. مشکلات کی وجہ سے دودھ کی قیمتوں میں اضافہ ناگزیر ہو گیا ہے. کراچی میں دودھ کی سرکاری قیمت 120 روپے لیٹر ہے جو پہلے ہی 50 روپے اضافے سے 170 روپے لیٹر فروخت ہو رہا تھا. منڈی کے نرخ میں اضافے کے بعد دودھ کی قیمتوں میں مزید 20 سے 30 روپے اضافے کا امکان ہے جس کے بعد مارکیٹ میں دودھ کی قیمت 200 روپے فی لیٹر تک جا سکتی ہے. ہوشربا مہنگائی نے غریب کے لیے بھوک کی آگ بجھانا مشکل سے مشکل تر بنا دیا ہے. گندم کی ضلع بندی کے سبب شہر میں چھوٹی چکی کا آٹا مہنگا ہو گیا ہے. تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے بسیم افتخار سے. جی بسیم.
शहर कायद में महंगाई के आवाम पर पै दर पे वार। छोटी चक्की मालकान ने आटे की कीमतें बढ़ा दी। शहर में छोटी चक्की का आटा 5 रुपए महंगा होकर फी किलो 110 रुपए पर पहुंच गया है, जबकि छोटी चक्की आटे का 5 किलो का थैला 25 रुपए इजाफे से 550 रुपए और 10 किलो का थैला 50 रुपए इजाफे से 1100 रुपए पर पहुंच गया। शहरियों ने आटे की कीमतें बढ़ने पर तशवीश का इजहार किया है। जो 1500 रुपए रोज कमाता है वो आटा क्या खाएगा, क्या कमाएगा। जो किसी का गुजारा हो रहा है, किसी का नहीं हो रहा है। जैसे ज़्यादातर लोग भूखे ही मर रहे हैं आजकल कि आटा वो 2 रोटी खाने वाला 1 रोटी खाएगा, बोलेगा भाई गुजारा करो। आटा बिल्कुल बुनियादी ज़रूरत है हर इंसान की, और जिस कदर आटा इतना महंगा हो गया है, आम गरीब आदमी की ये उसमें रीच में ही नहीं आ रहा कि उसको अफोर्ड कर सके। चक्की मालकान के मुताबिक ओपन मार्केट में गंदम भी 80 रुपए किलो से तजावुज कर गई है। गंदम की जिलाबंदी बदस्तूर बरकरार है, जबकि बिजली महंगी होने समेत अखराजात भी बढ़ गए हैं, जिसके असरात आटे की कीमतों पर मुरतब हुए हैं। कैमरामैन हसनैन जाफरी के हमरा बसीम इफ्तिखार, सिटी 21। कराची में कि इलेक्ट्रिक लोड शेडिंग पर काबू ना पा सका। शहर में लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे तक बढ़ा दिया गया। शहरी तवील बिजली बंदी से बिलबिला उठे। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक का कहना है कि 400 से ज्यादा मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना है। शहर में बिजली का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे से भी तजावुज कर गया। लियाकताबाद नंबर 4 में बदतरीन लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। लोड शेडिंग के सताए शहरियों का कहना है कि दिन भर बिजली बंद रहती है और बिल डबल कर दिए हैं कि इलेक्ट्रिक को कोई पूछने वाला नहीं। फील्ड एडजस्टमेंट की मद में हम क्यों दें पैसे? हमारा तो कसूर नहीं है ना यार, और कमाई इतनी है नहीं। देखिए ना, तनख्वाह है 25-30 हज़ार रुपये, उसमें किराया भी दें, 10-12 हज़ार रुपये बिल भी दें, घर भी चलाएं, बच्चों को पढ़ाएं, क्या करें? बिल तो समझ लें इतना आ रहा है कि परेशान हो चुके हैं। गुलिस्तान जौहर और न्यू कराची में भी बिजली की तवील बंदिश का सिलसिला जारी है, जबकि गुलशन इकबाल, लियारी, मलीर, लाइन्स एरिया और शाह फैसल समेत दीगर इलाके भी लोड शेडिंग से मुतासिर हैं। दूसरी जानिब के इलेक्ट्रिक हुकाम का कहना है कि इस वक्त 400 मेगावाट के करीब शॉर्ट फॉल का सामना है। रात के औकात में लोड शेडिंग नागुजीर है। कैमरामैन हसनैन जाफरी के साथ हबीब खान, सिटी 21। मौशी पॉलिसी के फुकदान से बरामद कुंदगान शदीद परेशान हो गए। काटी के साबिक सदर मसूद नकी कहते हैं कि अभी पिछले माह बरामदात 24% कम हुई हैं। अगले 4 से 5 माह में बरामदात मजीद कम होंगी। उनका कहना है कि पैदावारी लागत मुसलसल बढ़ रही है। सनतें नहीं चलेंगी तो हुकूमती आमदनी कैसे होगी? बरामद कुनंदगान मौजूदा माशी सूरत-ए-हाल पर शदीद परेशान। बरामद कुनंदगान मसूद नकी ने कहा है कि बरामदात को तो कम होना ही था। पहली बात, आलमी सतह पर भी महंगाई की वजह से तलब में कमी हुई है, साथ ही पाकिस्तान में पैदावारी लागत बढ़ने से भी मसाइल हुए। मसूद नकी ने कहा कि अगले 4 से 5 माह में बरामदात में इजाफा नहीं बल्कि कमी ही होगी, जिसके मईशत पर भी असरात होंगे। अभी भी आगे आने वाले महीनों में 4-5 महीनों में भी ये एक्सपोर्ट जो है वो डिक्लाइन ही करेगी, ये गेन नहीं करेगी, क्योंकि पीछे जो बैकअप प्रोसेस है वो इस वक्त बहुत स्लो हुआ है। कपड़े की वीविंग, डाइंग, स्पिनिंग ये सब नज़र आता है, तो उसी से फिर एक्सपोर्ट होती है। मसूद नकी ने साफ कह दिया कि माशी पॉलिसी के फुकदान से बरामद कुनंदगान शदीद परेशान है। डॉलर की कीमत में इतनी तेजी से मुस्बत असरात नहीं हो सकते। कारोबार खराब हो गया है, सनतें कैसे चलेंगी? आप इसके मस्बत असरात तो देख ही नहीं सकते। कारोबार इतना ख़राब हो गया है लोगों का, वो इंपोर्टर्स हों या एक्सपोर्टर्स हों, जिन्होंने पिछले दिनों 240 के हिसाब से मैंने रॉ मटेरियल ख़रीदा था, अब मैं कल जाकर के 215 पे करूँगा, तो ये समझ में आने वाली बात नहीं है। इतनी फ्लक्चुएशंस जो है ये नेचुरल नहीं है, ये आर्टिफिशियल फ्लक्चुएशंस हैं। वी आर नॉट श्योर कि हमें 215 पे माल बेचना है, 200 पे माल बेचना है, 235 पे बेचना है, किसी को कुछ पता नहीं है। बरामद कुनंदगान का कहना था कि मुस्तकिल पॉलिसी ना होने की वजह से किसी को कुछ नहीं पता आगे क्या होने जा रहा है, जिसकी वजह से इसके असरात तमाम सेक्टर पर नजर आएंगे। कैमरामैन सज्जाद के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। एक मरतबा फिर आपको मौसम के हवाले से अपडेट करें। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। सुरजानी, करंगी क्रीक, केटी बंदर और मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हो रही है। मौसम सुहाना हो गया है। शहर में मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला फिर से शुरू हो गया है। तफसीलात के लिए बात करेंगे रिजवान अहमद से। जी रिजवान, बताएगा किन किन इलाकों में बारिश हो रही है और हब्स की कैफियत अब खत्म हो गई है क्या? जी बिल्कुल, देखिए जिस तरह महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की थी, उस हवाले से कराची में बारिश का सिलसिला जो है वो गुज़िश्ता रात से मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की और तेज़ का सिलसिला जारी है। आज सुबह भी जो है वो बारिश का सिलसिला शुरू हो गया था और कहीं रिमझिम थी तो कहीं मूसलाधार बारिश हुई है। सरजानी से तेज़ बारिश की इत्तलात हैं, इसी तरह न्यू कराची से और औरंगी टाउन से तेज़ बारिश की इत्तलात हैं, जबकि कोरंगी क्रीक, केटी बंदर में भी बारिश जो है वो जारी है।
کورنگی کی اگر بات کی جائے تو یہاں ہلکی بارش ہے، تاہم لانڈھی کے بھی کچھ علاقوں سے جو اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش تھی. اسی طرح ڈیفنس کے مختلف مقامات سے اور کلپٹن پہ بھی جو ہے وہ بارش کا سلسلہ جاری ہے. تاہم یہ ابھی نہیں کہا جا سکتا کہ کراچی میں تیز برسات ہوئی ہے. تیز برسات کا جو سلسلہ ہے وہ 2-4 منٹ 5 منٹ تک رہتا ہے اور اس کے بعد پھر رمجھم شروع ہوتی ہے. تیز اسپیل جو ہے وہ دیر تک ابھی تک نہیں برس سکا ہے، لیکن جو ہفت ہے، ہفت کی اگر بات کی جائے تو ہفت کی شدید پریشان ہے. شہری اس حوالے سے شدید ہفت کی کیفیت برقرار ہے اور ہوا جو ہے وہ مکمل طور پر بند ہے، جس کی وجہ سے گرمی محسوس کی جا رہی ہے. تاہم یہ جو رمجھم کا سلسلہ شروع ہوا ہے اس سے شہریوں کو کچھ ریلیف مل رہا ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے آئندہ 2 روز تک مزید بارشوں کے امکانات ظاہر کیے گئے ہیں، جبکہ سمندر میں بھی طوفانی ہے. جی ٹھیک ہے. رضوان یہ بتائے گا کہ محکمہ موسمیات کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے کہ یہ اسپیل کب تک موجود رہے گا اور نیکسٹ اسپیل آنے کا کوئی امکان ظاہر کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیے اس اسپیل کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ 18 اگست تک جو ہے یہ برقرار رہ سکتا ہے اور اس کے بعد ایک اور اسپیل آنا ہے جو کہ کراچی میں ایک مرتبہ پھر بارشوں کا سبب بنے گا. شہر میں اس وقت موجودہ جو اسپیل ہے اس کے سلسلے میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش کا سلسلہ جاری ہے، لیکن موسلا دھار بارش اس کو نہیں کہا جا سکتا. موسلا دھار بارش نہیں ہو رہی ہے، تاہم رمجھم کی وجہ سے جو ہفت اور گرمی تھی اس سے کچھ شہریوں کو تھوڑا سا ریلیف ملے. جی ٹھیک ہے رضوان، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. ہمیں سعود بن مرتضیٰ ہمارے نمائندے ہیں، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. سعود یہ بتائیے گا کہ نکاسیاب کے لیے کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ بالکل دیکھیں، شہر میں بارش کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس میں نکاسیاب کے تو انتظامات دکھائی نہیں دیتے. البتہ بارش کی وجہ سے جگہ جگہ کیچڑ اور پانی جمع ہونا دوبارہ شروع ہو چکا ہے. ابھی جو بارش رکی تھی اس کا جو کیچڑ اور پانی تھا وہ بھی مکمل طور پر نہیں ختم ہوا تھا. مزید اب بارش کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے وقت کے مختلف علاقوں میں تیز اور ہلکی بارش ہو رہی ہے. زرجانی ٹاؤن، نارتھ نازمآباد، نارتھ کراچی اور اطراف میں بھی جو ہے بارش ہوئی ہے، لیکن گرمی کا زور اس سے ضرور ٹوٹ گیا. البتہ وہ جگہ جگہ نکاسیاب کی ناقص کارکردگی اور انتظامات کی وجہ سے شہریوں کو پریشانی کا سامنا ہے. جی ٹھیک ہے سعود، آپ کا بھی بہت شکریہ. رضوان احمد ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ. اب آپ کو بتائیں کہ رکن صوبائی اسمبلی صداقت حسین اور وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی علی احمد جان نے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی سید شبیع الحسن کے ہمراہ پودا لگا کر مانسون شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا ہے. رکن اسمبلی نے کہا ہے کہ جشن آزادی کی تقریبات میں بلدیہ غربی کے عوام نے مادر وطن سے محبت کا اظہار کر کے اس بات کا ثبوت دیا کہ ہم ذات پات اور قومیت سے پاک صرف اور صرف پاکستانی ہیں. انتظامیہ بلدیہ غربی کا یوم آزادی منانے کے ساتھ مانسون شجرکاری مہم شروع کرنا خوش آئند عمل ہے. اس موقع پر معاون خصوصی نے کہا کہ بلدیہ غربی کے عوام نے جس طرح جشن آزادی کے موقع پر وطن عزیز سے محبت کا اظہار کیا، اس پر تمام اہلیان بلدیہ غربی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جبکہ ایڈمنسٹریٹر نے کہا کہ مہم کے پہلے مرحلے میں تقریباً 1000 پودے لگائے گئے ہیں. اب آپ کو بتائیں کہ کراچی کے 3 حلقوں ملیر، کورنگی، لیاری میں ضمنی الیکشن کا معرکہ. اسکروٹنی کے بعد لیاری سے پیپلز پارٹی کے تمام امیدواروں کے کاغذات درست قرار پائے. سردار نبیل گبول نے حلقہ 240 پر سربراہ تحریک انصاف عمران خان پر اعتراض اٹھا دیا، جبکہ کورنگی سے سابق وزیراعظم کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے. کراچی کے 3 حلقوں پر ضمنی الیکشن کے لیے تیاریاں زور و شور سے جاری. کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا وقت ختم ہو گیا. ڈسٹرکٹ ساؤتھ حلقہ NA 246 لیاری پیپلز پارٹی کے یوسف بلوچ اور جاوید ناگوری کے کاغذات منظور کر لیے گئے. پیپلز پارٹی امیدواروں نے لیاری میں تیر چلانے کا دعویٰ کر دیا. میں یہ کہتا ہوں کہ 2018 کا الیکشن ہم سے چھینا گیا تھا اور ہم انشاءاللہ محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کہتی تھی کہ جمہوریت سب سے بڑا انتقام ہے. ہم انشاءاللہ ووٹ کی طاقت سے انتقام لیں گے. اس 2018 کا انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بڑی بری طریقے سے شکست ہوگی. پیپلز پارٹی رہنما نبیل گبول اور ان کے بیٹے نادر گبول کے بھی کاغذات منظور ہو گئے تو نبیل گبول نے عمران خان پر اعتراض جمع کروا دیے. بولے فارن فنڈنگ کیس کے بعد خان الیکشن لڑنے کا اہل نہیں. اعتراضات مجھے یہ ہے کہ جس شخص کو الیکشن کمیشن نے اپنے ایک فیصلے میں اپنے ایک ورڈکٹ میں کہا ہے کہ یہ شخص جو ہے اس نے اپنے فارن فنڈنگ جو پیسے ہیں وہ چھپائے ہیں اور انہوں نے جو ہے وہ ظاہر نہیں کیے ہیں
اور اب مجھے پتا چلا ہے کہ کچھ ایسے پراپرٹیز ہیں جو اس کے نام پر ہے اور ان کی زوجہ کے نام پر ہے، وہ انہوں نے اس فارم پہ جو میں نے چیک کیا ہے اس میں انہوں نے درج نہیں کیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ایسٹس چھپائے ہوئے ہیں۔ دوسری جانب NA 239 کورنگی سے سابق وزیر اعظم عمران خان سمیت 8 امیدواروں کے کاغذات درست قرار دے کر منظور کر لیے گئے۔ کیمرامین کاشف خان کے ساتھ اقدار انور، کراچی۔